अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, आज कयामत आ गई है। आज नाज़रीन तबाही निकल गई है। आज सब कुछ बर्बादी हो गई है। आज जमीन फट गई है। आज आसमान फट गया है। आज इस मुल्क से दिल उठ चुका है। आज दिल भर गया इस मुल्क से। आज इस मुल्क के अंदर रहते हुए यकीन माने मुझे जाती तौर पर मायूसी हुई है। आज पहली दफा ऐसा हुआ है कि इस मुल्क के अंदर रहते हुए मायूसी हुई है, घुटन महसूस हुई है, सांस बंद होती हुई महसूस हुई है। 4 दफा कौमी असम्बली का मेंबर रहने वाला जमशेद दस्ती एक मुअज्जब, एक आम इंसान, एक आम शहरी, किसी बड़े वडेरे का बेटा नहीं है, एक आम इंसान, उसका यह कहना है कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हुआ। मैं रिजीम चेंज पर मैंने बातचीत की तो 40 से ज्यादा गाड़ियां आई, खुफिया इदारों के लोग आए, पुलिस के लोग आए और उन्होंने उनके जमशेद दस्ती और उनके बच्चों के सामने उसकी बीवी को नंगा किया है, उसके कपड़े उतारे हैं और फुली नंगा करके उसे वहां पर खड़ा किया गया है। जमशेद दस्ती चीख उठाए। वीडियो 4 मिनट की आपको दिखाते हैं, लेकिन यकीन माने कि आज तबाही निकली है। इसका जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदार के बारे में आपको बताते हैं, लेकिन पहले जमशेद दस्ती की ये वीडियो देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मैं जो इस वक्त वीडियो बना रहा हूँ तो सुबह के 3:45 हो रहे हैं। मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आपको बता रहा हूँ, मैं जमशेद दस्ती आपसे मुखातिब हूँ। मैं 4 कौमी असम्बली का इलेक्शन जीता हूँ। आज खुफिया एजेंसियां और CTD के लोग मेरे घर जफर कॉलोनी जंग रोड मुजफ्फरगढ़ पे दाखिल हुए हैं और इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म और बेगैरती का मुजाहरा किया है। मेरी बीवी को इन्होंने नंगा कर दिया है, मेरे मोबाइल चाहे तशद्दुद किया है, बच्चों को मारा है। मेरा छोटा बच्चा 10 महीने का है, वो चीखता चिल्लाता रहा है। इन्होंने 2 घंटे मेरे घर पे 3 घंटे जयकमाल बनाया और पूरी इन्होंने गुंडागर्दी और बदमाशी का मुजाहरा किया। मोबाइल फोन ले गए, कैमरे तोड़ के ले गए, 30-40 गाड़ियां थी। चुंगी चौक को इन्होंने जयकमाल बनाया। आज दिन से भी ये हरामखोरी कर रहे थे। मेरे दोस्तों के घरों में भी इन्होंने छापा मारा है और मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म और ज्यादती हुई है। मैं पिछले 9 महीने से इनकी गुंडागर्दी का मुकाबला कर रहा हूं। आज ये अभी बेगैरती पे आ गए, इंतहा पे आ गए। चीफ जस्टिस साहब, खुदा के वास्ते मैं पाकिस्तानी हूं, इतना बड़ा जुल्म मैं सोच नहीं सकता और मेरे साथ इतनी बड़ी ज्यादती हो गई है कि मेरा जुर्म यही हो जाए कि मैं इस मुल्क के साथ खड़ा हूं, इस कौम के साथ खड़ा हूं। मैं एक वर्कर क्लास से आया हूं और मेरा यही गुनाह है कि हम इमरान खान के साथी हैं। इन्होंने कितने दिनों से मेरे ऊपर एक केस था, मैंने मुल्तान बेंच से जो है ना साथ जमानत कराई। फिर उसके बाद मैंने मुजफ्फरगढ़ से भी आके एक जमानत करा ली थी, उसकी अबूरी जमानत करा ली थी और कोई कोस नहीं। उसके बावजूद मैं इस हेड पे रह रहा था। आज रात इन्होंने जो बेगैरती का मुजाहरा किया है मैं कभी सोच ही नहीं सकता और मेरा दिमाग काम करना छोड़ गया है। और मैं उसके साथ ही अपने कबीले के दोस्तों के बिरादरी से दोस्तों से जो मेरे उम्मीदवार हैं सबसे कहता हूँ कि खुदा के वास्ते इकट्ठे हो जाओ। इतनी बेगैरती हम अपनी इज्जतें उतरवा बैठे हैं, इतना बड़ा जुल्म और इतना बड़ा जबर, और मैं कभी ये सोच ही नहीं सकता था कि ये इतनी बेगैरती करेंगे। CTD की गुंडागर्दी के लोग, उनके लोगों को ये इलेक्शन लड़ा रहे हैं, ये खुफिया एजेंसियां ये भी को डाले इंतहाई बेगैरती का मुजाहरा कर रहे हैं। खुदा के वास्ते लोगों आ जाओ, कुछ नहीं बच रहा, मैं मरना चाहता हूँ, मुझे मार दे, गोलियां मार दे। मैं इन बेगैरतों का, इन हरामजादों का मैं मुकाबला करना चाहता हूँ और मैं मुझसे ऐसे इज्जत जो है ना कि गई है, घर की है और चार दीवारी गई है। मैं गोली कबूल करना चाहता हूँ, मरना चाहता हूँ। खुदा के वास्ते चीफ जस्टिस साहब, खुदा के वास्ते इलेक्शन तो तबाह हो, इलेक्शन तो गर्क हो चुका है, इलेक्शन तो गुंडागर्दी की भीड़ जा चुका है कि हमारे सारे लोगों के इन्होंने कागज मुस्तरद किए, बदमाशी की। अब हमारे घर इज्जत महफूज नहीं है। खुदा के हमें गोली मार दो चीफ जस्टिस साहब, आप हमें गोली मार दें खुदा के वास्ते। हमें हमारी इज्जत नहीं बची। हमें ये कौन लोग हैं, ये किस से आए, इनका ये बदमाशी और इन बेगैरती पे आ गए हैं। खुदा के मैं दोस्तों, सो खुदा के वास्ते मैं तमाम को कहता हूँ कल इकट्ठे हो जाओ, खुदा के वास्ते इकट्ठे हो जाओ। अगर आप इकट्ठे नहीं होते मैं बैठता हूँ, मुझे मारे, मुझे उठाए, मेरे ऊपर जो बेगैरती करे, मेरे ऊपर ये जो कुछ ये हरामजादगी कर चुके हैं, रात जो कुछ मेरे घर पे हुआ है, जो कुछ हुआ है आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मेरी इज्जत भी लूट ली, घर पे भी इन्होंने हमला कर दिया, बेगैरती का भी मुजाहरा किया और मेरा एक हर चीज जो है ना इन्होंने बिगाड़ की। इंतहाई कितनी का बेगैरती का मुजाहरा करके मैं कभी सोच नहीं सकता था कि मैं 4 दफा कौमी असम्बली की इलेक्शन जीतने वाला शख्स मेरे साथ मेरे इतने जुल्म करे। अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ, काफिर शख्स हो, मुसलमान ना हो, वो बेगैरत हो, कोई ऐसी चीज के। नाज़रीन, ये जमशेद दस्ती है, ये कह रहा है कि मुझे मारो, मुझे पत्थर मारो, मुझे मार दो, और ये काजी की तरफ इशारा कर रहा है कि काजी मुझे इंसाफ दे।
یہ انصاف آج ننگا ہوا ہے، اور یہ انصاف ننگا ہو کر قاضی فائز عیسیٰ سے سوال کر رہا ہے کہ قاضی آپ انصاف کی سب سے بڑی کرسی پر بیٹھے تھے، انصاف کے سب سے بڑے منصف آپ تھے، آپ کے ہوتے ہوئے آپ کی رایا کی بیوی کے کپڑے پھاڑے جا رہے تھے، جبکہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ نے حلف اٹھایا تھا جتنی آپ کی بیوی مقدس ہے اتنی ہی جمشید دستی کی بیوی مقدس ہے۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہوا کہ آپ اسی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں لیکن آپ کی بیوی محفوظ ہے لیکن جمشید دستی کی بیوی کے کپڑے پھاڑے گئے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کی بیوی کے لیے ایئرپورٹ کے اوپر پروٹوکول ہو اور جمشید دستی کی بیوی کے کپڑے پھاڑے جائیں؟ یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے، یہ قاضی کے گلے میں ہاتھ ڈالا گیا ہے، یہ قاضی کے کپڑے پھاڑے گئے ہیں، یہ قاضی کے گھر کی خواتین کے کپڑے پھاڑے گئے ہیں۔ یہ ظلم، زیادتی، سب کا ذمہ دار صرف اور صرف قاضی ہے۔ یہ انصاف کا چہرہ ہے۔ پاکستان کی عدالتیں ذمہ دار ہیں، پاکستان کے چیف جسٹسز، پاکستان کے جو ججز ہیں وہ ذمہ دار ہیں، اور سب سے بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر کہ وہ چیف جسٹس ہیں، انصاف کی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، تنخواہ لیتے ہیں، ذمہ داری ہے ان کی عوام کو انصاف دینا، لیکن اپنی بیگم کو پروٹوکول اور لوگوں کی بیویوں کے ان کے دورے جب وہ بیٹھے ہوئے انصاف کے اوپر، ان کے دور میں لوگوں کی اس طرح سے زیادتیاں، ان کی دور میں خواتین کے کپڑے پھاڑے جائیں، بیویوں کو ننگا کیا جائے۔ آج ناظرین انتہا ہے، یہاں پر میرے خیال میں ساری ریڈ لائنیں کراس ہو گئی، سب کچھ ختم ہو گیا ہے، یہاں سے ملک آگے نہیں چل سکتا۔ یہ بات سچی ہے، یہ بات بڑی کلیئر اور یہ بات بڑی کھری ہے کہ ملک اس طرح سے نہیں چلتے، اور نہ ہی یہ ملک اب آگے بڑھ سکتا ہے جس حد تک یہ چیزیں چلی گئی ہیں۔ اعظم سواتی کے ساتھ یہی کچھ ہوا، عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ یہی کچھ ہوا، سب نے آنکھیں بند کی۔ اعظم سواتی سے پریس کانفرنس کر رہا تھا، سارے ہنس رہے تھے، لیکن آج جو کانپ رہا ہے جمشید دستی، آج جو وہ پیٹ رہا، اپنے بال نوچ رہا ہے، وہ اپنے بال نہیں نوچ رہا بلکہ پاکستان کے سپریم کورٹ کی دیواریں نوچ رہا ہے، پاکستان کے انصاف کا منہ نوچ رہا ہے، وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نوچ رہا ہے کہ قاضی تیری ذمہ داری تھی انصاف دینا، تیری ذمہ داری ہے لوگوں کو بچانا، تیری ذمہ داری ہے لوگوں کو کانفیڈنس دینا، اور وہ کہتا ہے قاضی سو موٹو ایکشن لو، لیکن اس کے اوپر خاموشی ہے، اور اس کے اوپر ابھی تک قاضی نہیں کانپا، پاکستان کی سپریم کورٹ نہیں کانپی، پاکستان کا نظام نہیں کانپا، پاکستان کے اندر زلزلہ نہیں آیا، کلیجے نہیں پھٹے، چیخیں نہیں نکلی، یعنی الفاظ ختم ہو گئے۔ اور یقین مانے جب سے یہ ویڈیو دیکھی ہے تو ذہنی طور پر ایسا محسوس ہوا ہے کہ کسی نے مینٹلی ٹارچر کیا ہے، مینٹلی ہرٹ کیا ہے۔ بڑی خوفناک ویڈیو ہے، الفاظ نہیں ہیں، بالکل الفاظ نہیں ہیں۔ جمشید دستی کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے، اور یہ جمشید دستی کے ساتھ نہیں ہوا، یہ سب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ اس ملک کے ہر شہری کے کپڑے پھاڑے گئے ہیں، ہر گھر کی خواتین کو ننگا کیا گیا ہے، انتہا کر دی گئی ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ جائیں، گزشتہ رات اصل میں کوئی سویا نہیں ہے، گزشتہ رات بڑی پریشانی رہی ہے، چونکہ لوگ اکٹھے ہوئے، نیو ایئر تھا، اور خاص طور پر میری مال روڈ کے اوپر جہاں پر تقریباً 10,000 سے زیادہ لوگ وہاں پر موجود تھے، اور وہاں پر عمران خان کے قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے، اور اس کے بعد پاکستان بھر میں ایک تو نیو ایئر سیلیبریشن بند تھی، لیکن جہاں جہاں پر بھی لوگ نکلے، جہاں جہاں پر بھی پبلک گیدرنگ ہوئی، وہاں پر عمران خان کے اور قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے ہیں۔ اور اس کے بعد جب فجر کے بعد جب جمشید دستی کی ویڈیو آتی ہے تو اس نے پورے ملک میں ایک کوہرام برپا کر دیا ہے، سوشل میڈیا شرمندہ ہے، ہر شخص کے آج سر شرم سے جھک چکا ہے، آج شرمندہ ہیں لوگ اس ملک کے اندر رہتے ہوئے، آج اس نظام کے سامنے لوگ شرمندہ ہیں، آج الفاظ ختم ہیں، یعنی ایکسپلین آپ کر ہی نہیں سکتے نا، آپ اس چیز کو ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے، آپ اس چیز کو ابزور بھی نہیں کر سکتے، آپ ہضم ہی نہیں کر سکتے کہ اس ملک کے اندر آج ہو کیا گیا ہے۔ آج ساری چیزیں بالکل تہس نہس کر دی گئی ہیں، آج تباہی پھیلا دی گئی ہے۔ اور جمشید دستی کا اس سے پہلے یہ بھی کہنا، اس سے پہلے اس نے ویڈیو بنا کر کہا تھا کہ میری بیوی جب کاغذات نامزدگی جمع کروانے گئی تو میرے 10 ماہ کے بچے کو بھی تھپڑ مارے گی، میری بیوی کو ٹارچر کیا گیا، اس کے اوپر ظلم کیا گیا ہے۔ جمشید دستی پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر ایک واحد شخص ہے جو کہ ایک عام آدمی ہے، جو کھیتوں کھلیانوں سے اٹھ کر آیا ہے، جو ہل چلا کر آیا ہے، جو کوئی لیوش یا کوئی بہت بڑا پراپرٹی ڈیلر نہیں ہے، بہت بڑے کسی جاگیردار کا، بہت بڑے کسی سینیٹر کا، کسی جج کا بیٹا نہیں ہے، ایک عام شہری ہے، اور عام شہری کے گھر پر حملہ ہوا ہے، قاضی ذمہ دار ہے، صرف اور صرف قاضی ذمہ دار ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔